औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुज़ुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहानिया वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज़्ज़त में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकत ही बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब मैं गुजारिश करूँगा, जो मेरे भाई नया चैनल देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब भी कर दें और शेयर भी कर दें और दोस्तों को भी शेयर कर दें और घंटी को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी हर रोज़ की तरह बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। आज वीडियो देखेंगे और सुनेंगे तो आपका बहुत दिल खुश हो जाएगा। तो आज जनाब हम वीडियो बना रहे हैं आशाम। आशाम एक जिन है जो कबीले का सरदार है। वो तैबे भी होगा, हाजिर भी होगा और जो कुछ भी आप मांगेंगे वो भी आपको वो देगा। और बताने का तरीका मैं आपको, तैबे करने का तरीका आज मैं आपको बताऊंगा कि हशाम जिन सरदार को आप किस तरीके से तैबे कर सकते हैं। तो जनाब थोड़ी सी तफसील में जाऊंगा ताकि आपको तफसील समझा दूं कि ये हशाम जिन मुझे कहाँ मिला और कहाँ इनसे मुलाकात हुई। तो जनाब मैं शहर कराची में रहता हूँ और रहता था। मेरा एक दोस्त था जिसकी उम्र 60-70 साल उम्र थी। वो मोटरसाइकिल चलाता था और मोटरसाइकिल उसका अपनी ही टांग पे गिरा और अपनी टांग उसकी टूट गई। तो जनाब शहर कराची में उसने बड़ी बड़ी अस्पतालों में इलाज कराया, 7-8 लाख रुपए लगाया, लेकिन कोई फ़र्क ना हुआ। उल्टा वो ज़ख़म बढ़ता गया और हड्डी उसकी टांग की ना जुड़ सकी। तो जनाब 7 साल उसको हो गए, उल्टा उसकी टांग जो है ख़राब हो गई। तो मेरे पास आया और मुझे कहने लगा कि आप मेरे दोस्त भी हैं और जान पहचान वाले भी हैं और हमारे साईं बाबा भी हैं। तो मेरे आगे आंसू बहा रहा था, वो रो रहा था कि मुझे कोई मशवरा दें, कुछ बताएं कि मेरी टांग का ये हाल है कि मेरी टांग अभी कटने वाली है। काफ़ी डॉक्टर जो हैं कह रहे हैं कि टांग कट जाएगी। तो जनाब फिर मैंने उसको मशवरा दिया कि मीरपुर, हैदराबाद के साथ एक शहर है मीरपुर। मीरपुर एक बंदा है जिसको अल्लाह पाक की दुआ है और ख़ानदानी वो इलाज करता है। जिसकी भी टांग टूट जाए तो वहाँ पर वो सफ़ेद कपड़ा साफ़ करके बांध देता है, तो वो हड्डी जुड़ जाती है, वो टांग जुड़ जाती है। तो जनाब मैंने उसको ये मशवरा दिया तो उसने कहा कि साईं बाबा मैं कार किराए की कराता हूँ, आप मेहरबानी करें मेरे साथ चलें और मैं बहुत परेशान हूँ और बहुत लाचार हूँ और मेरा ये जो है मसला हल करा दे। तो जनाब हम शहर कराची से सुबह की नमाज़ पढ़ के रवाना हुए और जिस दोस्त की टांग टूटी हुई थी उसने कार कराई किराए की और उस कार के ऊपर हम जा रहे थे मीरपुर, ख़ास उसकी टांग का इलाज कराने के लिए। तो जनाब कराची से निकले, पाकिस्तान कराची से निकले, सुराबकोट पहुँचे, सुराबकोट से निकले टूल प्लाज़ा पहुँचे, टूल प्लाज़े से फिर हम चले। तो आपको ये बता दूं कि हम सुबह की नमाज़ पढ़ के यहाँ से रवाना हुए थे। तो जनाब हैदराबाद से पहले एक कट आता है सीधे हाथ पे जो जंगल की सेट होती है और वो जो है छाट काट रास्ता था। अंदर अंदर से उसने ड्राइवर ने बोला कि मैं जाऊंगा और मेरा पेट्रोल भी बच जाएगा और मैं जल्दी भी पहुंच जाऊंगा। तो मैंने बोला ठीक है, हम चले, उसके साथ चले गए। तो जनाब अली वो कभी कच्ची सड़कें आती थी, कभी पक्की सड़कें आती थी, तो पूरा ही जंगल जंगल का माहौल था। तो जनाब 1 बज गए। जब 1 बज गया तो फिर ऊपर नमाज का टाइम हो गया जोहर का। तो मुझे एक अजीब सी जगह लगी जहाँ कहते हैं ना कि जोगी को खुशबू आती है कि यहाँ सांप है, तो हमें भी इस किस्म की खुशबू आती है कि यहाँ कोई ना कोई कबीला, कोई ना कोई जिनायत, कुछ ना कुछ है। तो जनाब मैंने ड्राइवर को कहा कि आप गाड़ी को साइड पे लगाएं और हम यहाँ पर नमाज पढ़ेंगे जोहर की। तो जनाब जब गाड़ी उसने साइड पे लगाई, मैं निकला और वो जो बेचारा जिसकी टांग टूटी हुई थी उसको भी 2 बंदों ने उठा के दरख्त की छांव के नीचे उसको चादर बिछा दिया, वो वहां पर लेट गया। तो सब ने कहा कि साईं बाबा आप यहाँ पर नमाज पढ़ रहे हैं जहाँ पर हम बैठे हुए हैं। तो मैंने उनको कहा नहीं, मैं अकेला जाऊंगा, क्योंकि मुझे एक तरफ मगरिब की तरफ से कुछ खुशबू आ रही थी
कुछ अजीब सा इलाका नजर आ रहा था, पूरे खंडराट थे, पूरा जंगल था, सब टूटी फूटी जहीं थी, कोई आसपास घर नहीं था, पूरा जंगल ही जंगल था। तो जनाब मैं चलता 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 तकरीबन कोई 1 एकड़ जमीन का दूर हो गया। जब दूर हो गया तो एक मुझे दरख्तों की झाड़ी नजर आई, जहां पर दरख्त तो ऊंचे ऊंचे थे और तकरीबन चारों तरफ दरख्त थे, और जो उसकी बीच की जगह थी वो बिल्कुल साफ सुथरी ऐसी जगह थी जैसे कि यहाँ पर कोई लोग बैठते हैं या अभी बैठ के गए हैं। तो जनाब मैंने वहाँ पर नमाज पढ़ना शुरू कर दिया। जब मैंने ज़ोहर की नमाज पढ़ लिया तो जब मैंने सलाम फेरा तो इरादा किया कि मैं दुआ मांगूं और वापस जाऊं अपने साथियों के साथ, तो सफ़र रवाना करूं। तो जनाब मैंने जैसे सलाम फेरा और फारिग हुआ तो देखा तो जनाब चारों तरफ मेरे जुनैद ही जुनैद थी। और जुनैद भी वो, उन्होंने ऐसी पगड़ियां बांधी हुई थी जैसे रस्सा नुमा एक पगड़ी होती है, तकरीबन 20-20 फुट लंबा उनका पगड़ी था। और रस्से की तरह जनाब उन्होंने सरों के ऊपर वो पगड़ी बांधी हुई थी, और काफी तकरीबन कोई 20-25 जुनैद थी जो चारों तरफ बैठी थी। पहले तो मैं घबरा गया, फिर अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं जहाँ भी निकलता हूँ आयतुल कुर्सी पढ़ के निकलता हूँ। आयतुल कुर्सी ऐसी चीज़ है कि हमारे आका दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आयतुल कुर्सी पढ़ लो तो मौत के सिवा तुम्हें कोई चीज़ नुकसान नहीं दे सकती, समझो तुम लोहे के कोट में आ गए हो। तो जनाब मैंने बड़ी दिलेरी के साथ में उनसे पूछा कि आप कौन है, तो उन्होंने कहा सही बाबा हम जुनैद हैं। तो मैंने कहा कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं, तो कहते हैं कि सही बाबा ये हमारा इलाका है जहाँ आप नमाज पढ़ रहे हैं कि हम यहाँ बैठते हैं। तो आप नमाज पढ़ने लगे तो हम साइड पे हो गए, उस टाइम तो आपको नज़र नहीं आए, लेकिन जब आप नमाज पढ़ लिया तो फिर हम आपको नज़र आ रहे हैं, और हम आपका दीदार भी करना चाहते थे और मिलना भी चाहते थे कि आपका नाम सुना है कि सही बाबा हैदर अली शाह जहानी वाला अच्छा दम दरूद करते हैं और जुनैद से अच्छे पेश आते हैं और अमल करते हैं और चिल्ले करते हैं, तो हम आपको मिलने के लिए भी कुछ लोग इकट्ठे हो गए। तो फिर मैंने कहा कि आप कबीला है, उसने कहा कि सही बाबा हमारा ये पूरा कबीला है और हम इस कबीले का सरदार है, और मेरा नाम अशाम जिन सरदार है, मैं इस कबीले का सरदार हूँ। तो फिर मैंने उनसे कहा कि आप सरदार हैं, आपको किसी ने तैबे किया है, आप किसी का काम भी करते हैं कि खाली सरदार है? तो अशाम जिन सरदार ने कहा कि सही बाबा हम किसी अगैरे वगैरह के तैबे नहीं होते, कोई बहुत बड़ा रूहानी का मालिक हो, रूहानियत का मालिक हो, पीरो मुर्शिद वाला हो और सैयद हो, तो हम उसके पास खुद ब खुद भी चले जाते हैं, उसके काम भी करते हैं और तैबे भी होते हैं। तो फिर मैंने कहा कि आशाम जिन आप किस चीज़ से तैबे होते हैं, कौन सी चीज़ है जो आपको तैबे कर सकती है? तो जनाब आशाम जिन सरदार ने कहा कि मुझे आतिल कुर्सी जो आतिल कुर्सी पढ़ेगा, नियत करेगा, 5 वक्त नमाज पढ़ेगा, इबादत करेगा, हलाल का रिज़्क खाएगा, नेकियां करेगा, तो इंशाअल्लाह मैं उसके तैबे ज़रूर हो जाऊंगा और मेरा पूरा कबीला उसके तैबे होगा। क्योंकि ऐसा आदमी जो होता है वो जायज़ काम करता है, ना जायज़ काम नहीं करता है, तो हम भी जायज़ काम करना चाहते हैं। तो जनाब मैंने उससे पूछा आतिल कुर्सी, तो आशाम जिन ने कहा कि मैं आतिल कुर्सी से तैबे होऊंगा और ऐसे शख्स के तैबे होऊंगा जो अल्लाह का वली होगा। तो जनाब जैसे मैं पहले बताता हूँ कि आप घर का एक कमरा साफ करें, धोएं, पाक करें। पहले तो ये चीज़ें घर बैठे नहीं मिलती हैं, जंगलों में जाएं और पहाड़ों में जाएं तो फिर ये चीज़ें फ़ौरन आ जाती है और पहुंच जाती हैं। लेकिन आज ऐसा कोई भी नहीं है, कोई दिलेर नहीं है कि खजूरें ले जाए और चने ले जाए और वहां जाके रोज़े भी रखे, इबादत भी करे और अमल करे और चिल्ले करे। ऐसा इंसान आज के दौर में कोई नज़र नहीं आ रहा। तो जनाब इसलिए मैं कहता हूं कि आप अपने घर का कमरा साफ करें, धोएं, पाक करें, अगरबत्ती जलाएं और ठीक चांद की पहली जुमेरात को आप अमल शुरू करें। और अमल शुरू करने से पहले आशाम जिन सरदार को तैबे करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। तो जनाब जैसे पहली जुमेरात चांद की होगी तो अमल करने से पहले आपने नया मुसल्ला भी लाना है, जिसे जा नमाज कहते हैं, और नया मिट्टी का चराग भी लाना है, उसमें सरसों का तेल डाल के जलाना है
اور اگر آپ کے کمرے میں بلب ہے، لائٹ ہے، بتی ہے تو آپ نے بند کر دینا ہے، اور آپ کا سیدھا کاندھا مغرب کی طرف ہونا چاہیے۔ تو جناب جب آپ پہلی رات بیٹھیں گے تو آپ جناب اشام جن کو تیبے کرنے کی نیت کریں گے، جیسے نیت نماز کی جاتی ہے۔ اے میرے پاک پروردگار، میں یہ آیت الکرسی، یہ عمل، یہ چلہ جو کر رہا ہوں، اشام جن سردار کو تیبے کرنے کے لیے کر رہا ہوں۔ اے میرا پاک پروردگار، اپنے پیارے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اس عمل میں مجھے کامیابی عطا فرما۔ تو میں اچھے کام کروں گا اور خدمت خلق کروں گا۔ تو اس کے بعد جناب آپ نے عمل شروع کرنا ہے۔ تو دیکھیں، میں آپ کو پہلے کہتا ہوں کہ بغیر مرشد کے آپ کوئی عمل شروع نہ کریں، جب تک اجازت نہ ملے، اجازت نہ ہو تو آپ عمل نہ کریں۔ اگر آپ اپنے سے عمل کریں گے تو آپ بڑی بڑی مصیبتوں میں پھنس جائیں گے، رجت میں پھنس جائیں گے، اور طرح طرح کی مصیبتوں میں آپ کو شیطان گھیر دے گا، اور جس چیز کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو طرح طرح کی مصیبتوں میں گھیر دے گا، کیونکہ آپ کا پیچھے مرشد نہیں ہے، استاد نہیں ہے۔ آپ پیر و مرشد سے اجازت لینا ضروری ہے۔ جب پیر و مرشد سے اجازت لے لیتے ہیں تو جناب پیر و مرشد تو پھر اللہ کا ولی ہوتا ہے، اس کے سے تو جنید بھی ڈرتی ہے اور شیطان بھی ڈرتا ہے، وہ اس راستے سے گزر چکا ہوتا ہے۔ پھر جس چیز کا آپ عمل کر رہے ہیں، جس چیز کو آپ تیبے کر رہے ہیں، تو وہ بھی آپ کو نقصان نہیں دے سکتی، کیونکہ آپ کا پیر و مرشد پیچھے بیٹھا ہوا ہے اور آپ کو ہر سپورٹ بھی کر رہا ہے اور آپ کو سمجھا بھی رہا ہے اور آپ کے ساتھ ساتھ ہے۔ جب پیر و مرشد آپ کو اجازت دیتا ہے تو وہ آپ کے ساتھ جڑ جاتا ہے۔ کوئی مصیبت، کوئی پریشانی آپ کو آتی ہے تو پیر و مرشد کو پتہ ہوتا ہے، پیر و مرشد اس کا مسئلے کا حل کر دیتا ہے۔ تو جناب جیسے میں پہلے بتا رہا ہوں کہ میں آپ کو آج عمل اشام جن جو سردار ہے قبیلے کا، جب وہ تیبے ہوگا تو پورا قبیلہ تیبے ہوگا، تو اس کو تیبے کرنے کا طریقہ میں بتا رہا ہوں۔ آپ نے غور سے سننا ہے، آپ نے 5 وقت نماز پڑھنی ہے، حلال کا رزق کمانا ہے اور حلال کا رزق کھانا ہے، اور چاند کی پہلی جمعرات کو آپ نے نیا مصلی لانا ہے جسے جان نماز کہتے ہیں، اور نیا چراغ لانا ہے، اس میں سرسوں کا تیل ڈال کے آپ نے جلانا ہے۔ تو جناب تھوڑے سے کولے روز آپ انگارہ کر لیا کریں۔ ایک مربع خور ہوتا ہے جس کا نام ہوتا ہے جویتری، تو آپ کسی برتن میں، کسی پلیٹ میں اس کو چورا چورا کر کے اپنے ساتھ رکھ دیں گے، اور تھوڑا تھوڑا کولوں میں جو انگارے کیے ہوں گے تھوڑا تھوڑا اس میں پھینکتے جائیں گے، تو آپ جناب اپنا عمل پڑھتے جائیں گے۔ اول اور آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھیں گے، 70 بار آیت الکرسی پڑھیں گے، تو عمل ہوگا کل ٹوٹل 21 دن کا۔ میری بہنیں لیڈیز بھی کر سکتی ہیں اور مرد حضرات بھی کر سکتا ہے۔ جناب بہت زبردست عمل ہے، اور جب میں اشام جن سردار کو ملا تو یقین کریں بہت خوش اخلاق تھا، اس نے بہت قدر اور بہت عزت کی اور طرح طرح کے کھانے پیش کیا، لیکن میرا کھانے کو دل نہیں کر رہا تھا، اور ایک پانی کی بوتل میں نے اس سے منگائی، تو جناب اس نے پانی کی بوتل 2 منٹ میں کسی دکان سے کہاں سے لا کے میرے کو دی، اور میں نے وہ پانی پیا اور ان کا شکریہ ادا کیا، اور وہ پھر بھی کہتے تھے کہ سائیں بابا جب بھی آپ یہاں آنا چاہیں تو ہمارے پاس ضرور آئیں۔ تو جناب جب آپ عمل کرتے ہیں، آپ اچھے طریقے سے عمل کرتے ہیں، آپ روحانیت کرتے ہیں، آپ نیکیاں کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، تو پھر ہوائی چیزیں آپ کو خود بخود ملنا چاہتی ہے۔ ہمارے آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سوئی آپ زمین پہ پھینکیں گے تو وہ بھی جنید کے اوپر آئے گی، کیونکہ جنید ہر جگہ پر پھیلی ہوئی ہے۔ یا تو کسی کو ڈراتی ہے تو سامنے آتی ہے، یا تو کسی کے تیبے ہوتی ہے تب سامنے آتی ہے، یا کسی کو چاہتی ہے تو وہ سامنے آتی ہے، ورنہ اللہ پاک نے ایسا ایک پردہ بیچ میں رکھا ہے کہ جنید اپنا مسئلہ اپنا کام کرتی رہتی ہے، انسان اپنا کام کرتے رہتے ہیں، مگر جنید اکثر جو ہے یہ رات کو نکلتی ہے۔ اللہ پاک نے ان کو حکم دیا ہے کہ تم لوگوں کی جنید کی رات ہے اور دن جو ہے یہ انسانوں کا ہے،
اور جیسے مغرب کی اذان ہوتی ہے تو جن چھپنا شروع ہو جاتے ہیں، صبح کی اذان ہوتی ہے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں مغرب کو، جیسے صبح کی اذان ہوتی ہے تو پھر جن اپنا چھپنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو بیٹا آج میں نے آپ کو ایک اشام جن جو قبیلے کا سردار ہے جسے میں مل چکا ہوں اور بالکل سچا واقعہ ہے، آج میں نے آپ کو اس کا عمل بتایا ہے۔ پھر میں آپ کو آگے لے کے جاتا ہوں میر پور خاص۔ پھر ہم روانہ ہو گئے، وہاں وہ ایک جنگل میں بابا بیٹھا ہوا ہے اور اس کے گھر بھی قریب ہیں، اس کی اپنی زمین بھی ہے اور کچھ بھی نہیں کرتا ہے، بسم اللہ پڑھتا ہے۔ اس کو بزرگوں کی دعا ہے، کسی فقیر کسی اللہ کے ولی کی دعا ہے، وہ بسم اللہ پڑھتا ہے، اسی جگہ کے اوپر ہاتھ گھماتا ہے، پھر سفید کپڑا اس جگہ کے اوپر لپیٹ دیتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ 8 دن کے بعد جب 15 دن کے بعد آؤ تو جناب وہ ہڈی جو ہے نا جڑ جاتی ہے۔ آج بھی میرا دوست بالکل ٹھیک ہے۔ 1 سال ہو گیا، جب ہم وہاں جا رہے تھے تو جون جولائی تھا اور بہت گرمی کا موسم تھا اور میں بھی اس کے ساتھ چلا گیا۔ جب میں نے اس کے آنسو دیکھے تو مجھ سے بھی برداشت نہیں ہوئے، میں نے کہا ٹھیک میرے دوست تم تیاری کرو، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ آج الحمدللہ وہ میرے دوست کی ٹانگ بھی صحیح ہے اور میرا دل کہہ رہا تھا کہ کافی سال سے بھی اوپر ہو گیا اس واقعے کو، تو میں آپ کو یہ واقعہ سنا دوں۔ آپ اگر اشام جن کو تیبے کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار یہ ہے۔ اشام جن بہت بڑے قبیلے کا مالک ہے اور بہت رحم دل اور خوش اخلاق ہے، تو انشاءاللہ جب آپ نیت کریں گے، اپنے پیر و مرشد سے اجازت لیں گے اور پاک پروردگار سے مدد مانگیں گے تو میرا پروردگار انشاءاللہ وہ کریم ہے، وہ رحیم ہے، کل شین قدیر ہے، وحدہ لا شریک ہے۔ اپنے پیارے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے آپ کو ضرور کامیابی عطا کرے گا، مگر آپ کی نیت بالکل ٹھیک ہونی چاہیے اور خدمت خلق کے لیے آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ اشام جن بھی آپ کے ضرور تیبے ہوگا، اس کا قبیلہ بھی ضرور تیبے ہوگا، میرا پاک پروردگار بھی آپ کی مدد ضرور کرے گا۔ اس ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ آباد، آستانہ عالیہ نورانی زندہ آباد، سائیں بابا حیدر علی شاہ جہانے والے کو اجازت دیں۔ زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے، اس وقت تک اللہ حافظ۔